बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। मेरे लिए सबसे बड़ी खबर ये है कि 6 जजेस का जो खत था जिसमें वो कहते थे कि हसास अदारे हमें धमकाते हैं, हमें डराते हैं, हमारे रिश्तेदारों को ज़द-ओ-कोब करते हैं, उनको अगवा करते हैं, मास्टर बेडरूम में कैमरे लगाते हैं और प्लीज़ इसके खिलाफ कोई एक्शन लिया जाए। तो वो 6 जजेस के खत पर आज बहुत बड़ा एक्शन होने जा रहा है। एक बहुत बड़ा इजलास होने जा रहा है और कामयाबी हक की होती हुई नज़र आ रही है। मैं डिटेल में जाऊँगा तो उस सिलसिले में आपको बताऊँगा। इमरान खान साहब से मफ़ाहमत का पहला, जी हाँ, हुकूमती कदम सामने आया है और क्योंकि मैं उसको इतना सीधा कदम नहीं लेता, उसकी जब डिटेल बताऊँगा हुकूमत ने इमरान खान साहब के साथ मफ़ाहमत के लिए कौन-सा कदम उठाया और इसके पीछे कौन से अनासर या अवामिल कार फ़रमा हो सकते हैं। नवाज़ शरीफ साहब बैरून मुल्क रात को चले गए जी और उनकी रवानगी के असल मकासद क्या थे और उसको कौन-सा रंग देने की कोशिश की जा रही थी, उसकी डिटेल बतानी है। शेर अफ़ज़ल मरवत साहब से जी ओहदा छीनने की तैयारी काफ़ी हद तक कर ली गई है। खबरें बाकायदा ज़हन-साज़ी की गई थी, उसकी भी तफ़सील मैंने आपको बतानी है। तो व्लॉग स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट कि चैनल देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मेरा और ये आपका जो ताल्लुक है, ये हमेशा बरकरार रहे। सबसे पहले मैं ज़रा शेर अफ़ज़ल मरवत साहब का बता दूँ, उनका आपको पता है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हवाले से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और इमरान खान साहब ने उनका नाम दे दिया हुआ है कि शेर अफ़ज़ल मरवत ही पार्लियामेंट में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन होंगे क्योंकि ये अपोज़िशन का हक होता है और सब डरते भी हैं शेर अफ़ज़ल मरवत से। आपको पता है ब्लंट है, मसले से काम भी नहीं लेता और सम टाइम तो बोलने से पहले भी नहीं सोचते। तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का ओहदा इससे पहले तो एक होम्योपैथिक था ना नूर आलम खान के दौर में, मगर ये ओहदा बड़ा तगड़ा है, बड़ा जानदार ओहदा है और ब्यूरोक्रेसी की काँपे टाँगती है इसके साथ। क्योंकि इसका काम ही है साबिक हुकूमत के जितने भी प्रोजेक्ट इसमें पैसा बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है, उसको ज़रा देखना कि किस-किस तरीके से इस्तेमाल हुआ, फिर ब्यूरोक्रेसी ने अप्रूवल किन-किन मराहिल से दी है, इन तमाम चीज़ों का जवाबदेह होना पड़ता है। और पीपल्स पार्टी के दौर में आपको चौधरी निसार साहब याद होंगे, जी हाँ। चौधरी निसार साहब बड़े तगड़े थे इस सिलसिले में, प्रोजेक्ट की शफ़ाफ़ियत देखने में। उन्होंने पीपल्स पार्टी के दौर में उन्हें बड़ी चीज़ें बड़े-बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने इसको इस्तेमाल किया। और शेर अफ़ज़ल मरवत एक तो वकील है, कानून की भी पूरी समझ-बूझ है, सियासत भी समझते हैं। पिछला दौर हुकूमत साढ़े 3 साल तो पीटीआई का था, लेकिन 16 महीने की आपको पता है जो बंदर बाँट चली थी पीडीएम 1 की, वो कोई छोटी बात थोड़ी थी है सर। तो पूरा एक पैकेज था। पता तो इनको बड़ा है कि भाई घबराहट बड़ी ज़्यादा हो जानी है। तो उनका ओहदा ये वाला मिल जाना पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का सर बड़ी बात है। तो जब बड़ी बात है तो उनके रास्ते में रुकावटें भी शुरू हो गई। जब रुकावटें शुरू हुई है तो कहा जा रहा है नूर आलम खान को, यानी नूर आलम खान अब पहले पीटीआई से पीटीआई में थे ना, अब वो जेयूआई के साथ चले गए। तो ये खबरें बाकायदा ये कि शायद नूर आलम खान को ही मौलाना फजल रहमान से किसी डील के तहत कि ज़रा थोड़ा साँस लेके बैठ जाए, तो हम नूर आलम खान को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बना देते हैं। लेकिन अब रास्ते में रुकावटें हैं शेर अब्दुल मरवत साहब के, बताऊँगा टेक्निकली पॉइंट रखा जा रहा है। वो कहते हैं टेक्निकली बात सामने आई कि ये रवायत है कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का जो चेयरमैन होगा वो अपोज़िशन से होगा, लेकिन ये कोई कानून नहीं है। अब ऐसे सिंध में आज तक पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन चीखते रह गए, कभी अपोज़िशन को नहीं बनाया। वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन भी अपना खुद ही बनाते हैं, अपना एहतसाब हिसाब-किताब भी वो सारा खुद ही करते हैं। तो उन्होंने कहा ये कोई पाबंदी तो है नहीं कि अपोज़िशन को ये ओहदा दिया जाए, ये तो स्पीकर का इख्तियार होता है, यानी एयाज सादिक साहब का इख्तियार है, वो जिसे चाहे मर्ज़ी ओहदा दे। कोशिशें की जा रही है कि उन्हें ना बनाया जाए और आप देख लें, हद है कि ग़रीदा फ़ारूक़ी साहिबा जैसी सहाफ़ी कह लें, एंकर कह लें, शख्सियत, उनके मुँह से आवाज़ निकल रही है शेर अफ़ज़ल मरवत के हक़ में और मैं हैरान हूँ। वो कहती हैं कि अगर ऐसा हुआ कि शेर अफ़ज़ल मरवत को या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ को पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप ना मिली। उन्होंने कहा अगर ऐसा हुआ तो निहायत गलत और नामुनासिब होगा। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की सरबराही पीटीआई का जमहूरी हक है। अब फ़रीदा फ़ारूक़ी साहिबा जमहूरी हक की बात कर रही हैं और पीटीआई के हक में आवाज़ उठा रही हैं, तो समझ जाएँ दाल में कुछ काला है या दाल ही काली है। लेकिन समटाइम जानबूझ के इस तरह की साइड ली जाती है कि अगर किसी ने बलाला भी हो तो ला बुलाया जाए और फिर शेर अफ़ज़ल बरवत के लिए कोई गड्ढा खोदने के लिए कि भाई आपको पता है फ़रीदा फ़ारूक़ी साहिबा किस डोर से, किस रास्ते से, किस दरवाज़े से, किस गली से, किस सड़क से आती है, उनका तरीक़ाकार क्या है। तो ये एक शक का बीज डालने के लिए भी बहुत बड़ी बात होती है। चलें खैर मैं आगे बढ़ता हूँ। 6 जजेस के
خط کا معاملہ جی اہم ترین پیش رفت یہ ہو گئی جی، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب نے آج فل کورٹ اجلاس بلا لیا ان 6 ججز کے خط کے اوپر، اور یہ وہی اجلاس ہے جس سے متعلق 6 ججز چیخ چیخ کر مر گئے کہ چیف جسٹس صاحب ہمیں خطرہ ہے، چیف جسٹس صاحب ہماری فیملی کو دباؤ ہے، چیف جسٹس صاحب فیصلے میں حساس ادارے مداخلت کرتے ہیں، ایگزیکٹو مداخلت کرتی ہے، چیف جسٹس صاحب کچھ کر دیں کچھ کر دیں کچھ کر دیں۔ انہوں نے کچھ نہیں کیا، اس اجلاس بلا لیں، فل کورٹ نہیں بلایا انہوں نے۔ اب جب سمجھ نہیں بلایا تو پھر 6 ججز سپریم جوڈیشل کونسل پہنچے، سپریم کورٹ پہنچے، جہاں فل بینچ 28 تاریخ کو سن بھی رہا ہے۔ تو اب کیا معاملہ ہے جی؟ سپریم کورٹ نے حکم دیا کہ تمام ہائی کورٹس نا اپنے اپنے فل کورٹ بلائیں اور ہمیں بتائیں کہ ایگزیکٹو کی مداخلت کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے، یعنی ہاں تو کیسے ختم کیا تھا۔ تو اب چیف جسٹس سپریم کورٹ کی حکم پر نا چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے آج یہ اجلاس بلایا، تمام ججز کا فل کورٹ اجلاس بلایا، تمام ججز سے دن 2:30 بجے باقاعدہ طور پہ اجلاس بلایا گیا، تجاویز طلب کی گئی۔ ہاں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ایسٹ اور ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ویسٹ ان کو بھی بلایا گیا۔ سب سے زیادہ یہ ہوتے ہیں جی، وہ کہتے ہیں نا جج ہی کر لو، وہ یہ والے جج ہوتے ہیں۔ تو ان بیچاروں کے اوپر کتنا پریشر اور دباؤ ہوگا جب ہائی کورٹ کے ججز کی یہ پوزیشن چل رہی ہے۔ تو ان کو بھی دعوت دی گئی ہے، اور اس میں اس اجلاس میں وہ 6 ججز بھی شامل ہیں جنہوں نے اپنی زندگی، اپنا کیریئر، اپنی ہر چیز کو داؤ پہ لگا کے یہ خط لکھا تھا۔ تو وہ بھی تجاویز دیں گے، دیکھیں کسی ذرائع سے اگر وہ تجاویز سامنے آ جائے تو پھر بڑی بات ہے۔ بہرحال مجھے یہ 6 ججز کی جیت نظر آ رہی، ان کے موقف کی جیت نظر آ رہی۔ ہاں رستہ ضرور لمبا ہو گیا کیونکہ حق کا تھا، اور مجھے ان کی ہی جیت نظر آ رہی ہے کہ بالآخر وایا سپریم کورٹ جا کے اور ان کی ہدایت پہ ہی جسٹس عامر فاروق صاحب نے یہ اجلاس بلایا، جو کہ انہیں بارہا پہلی بار خط لکھ لکھ کے بتایا گیا، ثبوتوں کے ساتھ بتایا گیا، انہوں نے یہ اجلاس نہیں بلایا۔ تو فتح حق کی۔ رانا ثناء اللہ صاحب جی، آپ کو پتہ کل انہوں نے کہا کہ مذاکرات اگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اگر مذاکرات پر راضی ہو جائے، مذاکرات کر لے، تو عمران خان صاحب کی رہائی کوئی اتنی غیر معمولی بات نہیں، کوئی بڑی بات نہیں ہوگی، تو چیزیں رہائی کی طرف جا سکتی ہیں نا۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب بات کی تھی، پھر کل گنڈا پور صاحب بڑا سخت بھی بولے، مگر حکومت نے نا ایک اہم سٹیپ اٹھایا، اس کے ہم دونوں اسپیکٹ پہ اگر دیکھیں تو سمجھ آ جاتی ہے۔ تو پی ٹی آئی کے جو اہم نام تھے نا، یعنی عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کی جو کابینہ کے لوگ تھے، ان کے نا سوائے عمران خان صاحب، بشرا بی بی اور فرا گوگی اور ایک اور کے علاوہ تمام کے نام ای سی ایل سے نکال دیے۔ اچھا علی مین گنڈا پور کا نام نکالا، بھائی وزیر اعلیٰ کیسے رکھ سکتے ہو آپ ای سی ایل کے اندر نام؟ مراد سعید کا نام نکالا، غلام سرور کا نام نکالا ہے، پرویز خٹک صاحب کا نام ای سی ایل سے نکالا ہے، شفقت محمود صاحب، بریگیڈیئر رجات شاہ اور علی زیدی صاحب، خسرو بختیار، اعظم سواتی، اسد عمر، عمر ایوب، فواد چودھری، شیری مزاری اور دیگر کئی کے نام شامل ہیں۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ اگر میں پازیٹیو سوچوں تو لگتا ہے کہ شور کے پیچھے کچھ ہو رہا ہے، جتنا شور ہے نا اس کے پیچھے کچھ ہو رہا ہے، اور ورنہ انہوں نے کون سا کل باہر نکل جانا ہے، اسٹاپ لسٹ تو ہوتی ہے نا اس سے پہلے پہلے۔ بہرحال یہ سب چیزیں ہیں، تو میں اس کو پازیٹیو میں لوں تو ایک اچھا قدم ہے اگر نیت صحیح ہو ان کی تو ٹھیک ہے۔ تو بہرحال ان میں سے کوئی جانا چاہتا بھی نہیں، جس کو جانے کی بار بار ریکویسٹ کر رہے ہیں وہ کہتا نہیں میں اڈیالہ میں آئی ایم ویری مچ کمفرٹ ہیئر، میں ادھر موجود ہوں جی۔ نواز شریف صاحب سے متعلق میں آپ کو بتاؤں جی، نواز شریف صاحب رات کو چین چلے گئے جی، اور نون لیگ کی ابتدا میں ایک کوشش ضرور تھی کہ اس دورے کو کوئی کیش کرایا جا سکے، اسی طرح جس طرح کوششیں نہیں ہو رہی بیرونی سرمایہ کاری کی، کہا جائے جی چین کی خصوصی دعوت پر گئے ہیں اور یہ ہے وہ ہے، اور یہاں تک بھی خبر چلا دی کہ جی نواز شریف صاحب کے اس دورے کے ساتھ نا وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب بھی جا رہے ہیں۔ بھائی بعد میں رات کو کہا خدا کا واسطہ کیا کر رہے ہیں، اور وزارت خارجہ سے تردید آ گئی کہ کوئی نہیں جا رہا تھا، یعنی ظاہری بات ہے یہ ڈپلومیٹک اسٹیٹس ایسے تھوڑی بن جائے گا۔ تو اور مگر ایسا نہیں ہوا۔ اب نواز شریف صاحب بیسیکلی اپنے علاج کے لیے جا رہے ہیں، اور یہ بھی خبر ہے کہ نواز شریف صاحب پنجاب گورنمنٹ کی کوئی مدد کرنا جا رہے ہیں، کوئی آئی ٹی سٹیز کے لیے نا کچھ ادھر کی پرائیویٹ کمپنی سے کوئی ملاقات بھی کریں گے۔ اگر ملاقات سود مند ہوگی تو کہہ دیا جائے گا ٹھیک ہے، نہیں تو علاج والی بات تو سب چلے گی۔ بہرحال اتنا مجھے پتہ ہے، اور وزیر خارجہ نہیں جا رہے، تو قطعاً کوئی سرکاری دورہ نہیں ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، چینل دیکھ لیں تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔